कुछ अनासर ऐसे हैं जिसमें बड़े सीनियर सियासतदान भी हैं, वो कहते हैं जी कि बलूचिस्तान की सूरत ऐसी हो गई है या वो हमारे हाथ से निकलता नज़र आता है। ये बड़ी एक स्वीपिंग स्टेटमेंट है। देखिए, ये तो मेरे ख्याल में एक सियासी बयान है और एक यकीनन सियासतदान ये देते रहते हैं और सियासतदानों की बयानात हर उनकी पॉलिटिकल पोजीशन के साथ बदलती रहती हैं। हमें ये समझना चाहिए पाकिस्तान के साथ ये तजर्बा पहली दफ़ा नहीं है कि हम इस तरह के रैक टैक ग्रुपों से लड़ रहे हैं। ये पिछले 20 साल में हमने देखा है। इससे बहुत ही बड़े ताकतवर ग्रुप्स थे, सवात में, वजीरिस्तान में मज़हब के नाम पे लड़ रहे थे। पाकिस्तानी रियासत ने उनका कमा किया है। लगता है कि ये जो अनासर हैं, जो इंसर्जेंट्स हैं, जिन्होंने बंदूक उठाई है रियासत के खिलाफ, ये पिछले 20 साल में हमने देखा है। इससे जिसके पास वसाइल है, उसके पास फ़ौज है, उसके पास सलाहियत है, हर तरीके से रियासत 1000 साल भी लड़ सकती है। और जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं उनके पास ये सलाहियत नहीं होती, उनके पास रिसोर्सेज अमूमन बड़े लिमिटेड होते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। नाज़रीन, इस वक्त दो बड़े मसाइल का सामना है रियासत पाकिस्तान को, एक इकॉनमी और दूसरा दहशतगर्दी। इकॉनमी पर काबू पाने के लिए दुनिया भर के माहिरीन कहते हैं कि मुल्क में इस्तेहकाम बड़ा ज़रूरी है, कंटिन्यूटी बड़ी ज़रूरी है, और सबसे बढ़कर ये है कि जिस मुल्क में अमन अमान न हो, वहाँ पर दहशतगर्दी और इकॉनमी जो है वो कभी पनप नहीं सकती, बेहतर नहीं हो सकती। हमारे मुल्क में दो सूबे बिलूम और ख़ास तौर पर बलूचिस्तान की सूरत ऐसी है कि उसके कुछ इलाकों में अनरेस्ट है। कुछ ऐसे अनासर हैं जिन्होंने रियासत के ख़िलाफ़ मुहाज़राई की हुई है और उनके बड़े अजीबोगरीब मतालबात हैं, और उन मतालबात को मनवाने के लिए कुछ अनासर ने बंदूक उठाई है, जिसका कला कमा भी किया जा रहा है। लेकिन बलूचिस्तान का मामला ऐसा है जिस पर इन डेप्थ जो है बस ज़रूरी है, जानना ज़रूरी है कि बलूचिस्तान के मसाइल हैं क्या, और वो जब हम ये समझ जाएँ कि मसाइल हैं क्या तो फिर उसके हल की तरफ जो है वो बात बढ़ती है। हम दावत देते रहते हैं अक्सर अपने इस शो में बलूचिस्तान से मुतल्लिक़, या वो लोग जो इस पर लिखते हैं, बोलते हैं, इस मामले को अंडरस्टैंड करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं और अपने नाज़रीन तक ये बात पहुँचाने की कोशिश करते हैं कि असल मामला क्या है, मुद्दा क्या है और उसके हल का रास्ता क्या है। आज भी हमने एक ऐसी शख्सियत को दावत दी है अपने स्टूडियो में, द मोस्ट रेलिवेंट पर्सन, बड़े मुतहर्रिक हैं, मौसर हैं, एक्टिविस्ट हैं, फॉर्मर मिनिस्टर इंफॉर्मेशन हैं बलूचिस्तान के, और तजिया निगार हैं जनाब जान अजगज़ई साहब। जान साहब, खुश आमदीद कहता हूँ। आप डायरेक्टली कल परसों 2 दिन पहले आप बलूचिस्तान से तशरीफ़ लाएँ इस्लामाबाद में। ये बताइएगा कि कुछ अनासर ऐसे हैं जिसमें बड़े सीनियर सियासतदान भी हैं, वो कहते हैं जी कि बलूचिस्तान की सूरत ऐसी हो गई है कि वो हमारे हाथ से निकलता नज़र आता है। ये बड़ी एक स्वीपिंग स्टेटमेंट है, तशवीशनाक स्टेटमेंट है कि वाकई हालात ऐसे हो गए हैं कि हमें अपना जो जान से अजीज टुकड़ा है अपने मुल्क का, बलूचिस्तान जैसे फ्यूचर कहा जाता है, वो हाथ से निकलता नज़र आता है। आप एग्री करते हैं इस बात से? देखिए, ये तो मेरे ख्याल में एक सियासी बयान है और एक यकीनन सियासतदान ये देते रहते हैं और सियासतदानों की बयानात हर उनकी पॉलिटिकल पोजीशन के साथ बदलती रहती हैं। हमें ये समझना चाहिए। माजी में भी इस तरह के बयानात कई हवालों से कई महाजों पे दिए गए हैं, लेकिन फैक्ट क्या है कि हम सबको पता है कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है। कोई भी इसका 1 इंच भी कोई भी मुल्क, मैं मुल्कों की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान से ले नहीं सकता। अब जिन लोगों की आप बात कर रहे हैं वो एक रैग टैग टेररिस्ट ग्रुप है जो हमसाय ममालिक से ऑपरेट हो रहे हैं। माजी में भी ये हुए थे। 2070 की मैं बात करूं, अगर मैं उससे पहले की बात करूं, इस तरह ग्रुप्स ऑपरेट करते आ रहे हैं। क्या उन्होंने बलूचिस्तान का 1 इंच हमसे लिया है? नहीं लिया। फिर बलूचिस्तान को हम 2 तरीक़ों से लेते हैं। बलूचिस्तान जोग्राफिया 54 या 50% पाकिस्तान का है, और वहाँ पे फिर हम लोगों की बात करें तो बलूचिस्तान में तकरीबन कोई 60% से ज़्यादा आबादी जो है वो पश्तून है, हज़ारा कम्युनिटी है, पंजाबी स्पीकिंग कम्युनिटी है। इसी तरह 40% हमारे बलूची नहीं है, यानी वो सब एक ही सूबे में रहते हैं, सब एक पाकिस्तानी है और बलूचिस्तानी है, और 40% हमारे बलूच भाई हैं। तो ये जो BLA वाले हैं, जो दहशतगर्द है, वो 0.1% है, 0.1%। अब 0.1% इस पूरे बलूचिस्तान को, जिसकी आबादी तकरीबन 99% जो है वो दहशतगर्दों के साथ नहीं है, स्टेट के साथ है, क्या वो पाकिस्तान को तोड़ सकते हैं? उनके पास इतनी काइनेटिक ताकत है? नहीं। क्या उनके पास कोई मुल्क जो इनके साथ है, क्या वो पाकिस्तान पे उनके लिए हमलावर हो सकता है? नहीं। और इसके अहम बात ये कि पाकिस्तान के साथ ये तजर्बा
पहली दफ़ा नहीं है कि हम इस तरह के रैक टैग ग्रुपों से लड़ रहे हैं। ये पिछले 20 साल में हमने देखा है, इससे बहुत ही बड़े ताकतवर ग्रुप्स थे, सवात में, वज़ीरिस्तान में मज़हब के नाम पे लड़ रहे थे। पाकिस्तानी रियासत ने उनका कमा किया है। अच्छा जान साहब, ये बताइएगा कि यहाँ बैठ के इस्लामाबाद में या मीडिया को देखकर लगता है कि ये जो अनासर हैं, जो इंसर्जेंट्स हैं, जिन्होंने बंदूक उठाई है रियासत के ख़िलाफ़, वो बड़े ताकतवर हैं, लगता है बाज़ार। अगर उनका असलहा देखा जाए, अगर उनके ऑपरेशन देखा जाए, तो तासर ये बनता है कि वो बहुत मुनज़्ज़म हैं, बहुत बड़े हैं। ये मुमकिन नहीं है कि जो वो लोग हैं वो अपने अंदर से इंडिजिनस हो, पाकिस्तान के अंदर से काम हो रहा हो, जो उनकी क़ुव्वत है वो कहीं ना कहीं से उसको सपोर्ट किया जा रहा है। क्या अदाद शुमार अगर पूछें आपसे कि वो कौन लोग हैं, कितने लोग हैं और उनको मदद कहाँ से मिलती है? देखिए, अगर माली मदद मिलती होगी डेफिनेटली, वैसे तो नहीं हो सकता ना। देखिए, एक रियासत है जिसके पास वसाइल है, उसके पास फ़ौज है, उसके पास सलाहियत है, हर तरीके से रियासत 1000 साल भी लड़ सकती है। और जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं उनके पास ये सलाहियत नहीं होती, उनके पास रिसोर्सेज अमूमन बड़े लिमिटेड होते हैं। लेकिन यहाँ पे चूंकि इन क़ुव्वतों के जो ये दहशतगर्द हैं, फुट सोल्जर्स तो लोकल हैं, जो मरने वाला है, जिनको ये लोग ख़ुदकश के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, जिनको ये ट्रेन करते हैं, जिनको ये यानी बम ये जैकेट इनके कंधे पे डालते हैं, वो लोग हैं जो बेचारे लोकल लोग हैं, 20 साल के, 25 साल के, 30 साल के, इनकी ज़हन साजी करते हैं और उनको कुछ पैसों पे ये लोग हायर करते हैं। लेकिन जो उनके मास्टरमाइंड्स हैं, जो उनके लीडर्स हैं, वो बाहर बैठे हैं, वो हमारे हमसाया ममालिक अफ़गानिस्तान और ईरान में बैठे हैं। उनके पास पैसा बहुत ज़्यादा है, क्योंकि एक ऑपरेशन माउंट करने के लिए 5 करोड़ से ज़्यादा खर्चा आता है। अगर हम उन्होंने एक ख़ुदकश हमला करना हो, एक बंदे को ये लोग पर मंथ 1 लाख रुपए तनख्वाह देते हैं। ये जो उनके सरमचार सो कॉल्ड है। इसी तरह उनकी फैमिलीज़ जब ये मर जाते हैं, उनको पर मंथ 1 लाख से ज़्यादा तनख्वाहें देते हैं ताकि वो उनका मुंह बंद रखें। तो इनके पास इसके अलावा असलहा है। असलहा वही है जो अफ़गानिस्तान में अमेरिका ने छोड़ा था, ये यकीनन उनको अफ़गान हुकूमत देती है, या जो ईरान की इस्टेब्लिशमेंट है उनसे ये असलहा ख़रीद के थर्ड पार्टी से ये मार्केट में अवेलेबल है, वो इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा इनके पास जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है सेंचुरी, पनागा। पाकिस्तान की 1 इंच पे ये लोग रह नहीं सकते, रात नहीं गुजार सकते। ये आते हैं क्रॉस द बॉर्डर, अपनी सेंचुरी से हमला करते हैं या हमले करते हैं, फिर वापस चले जाते हैं। एक हमले के लिए इन्हें 6 महीने की तैयारी चाहिए होती है, और 6 महीने ये पाकिस्तान में, तुर्बत में, कोयटा में, खुजदार में कहीं भी चुप के रह नहीं सकते। इन्होंने अक्रॉस द बॉर्डर आना है और एक सेंचुरी से आना है। लिहाजा इनकी सलाहियत इस हद तक है कि पैसा, असलहा ये बाहर से देते हैं, इनके स्पॉन्सर्स उनको देते हैं, लेकिन पाकिस्तानी रियासत के सामने इनकी ये काइनेटिक सलाहियत कुछ भी नहीं। अच्छा, एक और पहलू इस मामले का, कुछ लोग कहते हैं ये हकूक़ की जदोजहद है, कुछ लोग वो अब तो एलानिया कहते हैं कि हम तो, हमारा तो हकूक़ से क्या ताल्लुक़, हम तो अलहदगी की बात करते हैं। हकूक़ को मनवाने का तरीका तो सियासी तरीका होता है कि आप लेजिटिमेट तरीके से बात करते हैं और उनसे मुज़ाकरात भी किए जाते हैं। अगर मेरा या आपका कोई इशू हो तो मैं बात कर सकता हूँ रियासत में रहते हुए। लेकिन वो जब अलहदगी पसंदी की बात करते हैं तो फिर अलहदगी पसंदों से मुज़ाकरात क्यों किए जाएँ? कुछ लोग कहते हैं मुज़ाकरात कर लें, मुज़ाकरात क्यों और किससे किए जाएँ? पहली बात तो ये कि हकूक़ को वज़ाहत करें। हकूक़ के नाम पे जो दुकान खुली है वो सियासी जो बलूचिस्तान की लीडरशिप है माजी में और आज उन्होंने खोला है। हर वक्त सारे हुकूमतों में रह चुके हैं, वो सब हुकूमतों में रह चुके हैं। 18 वज़ीर आला बलूचिस्तान में बलोच सरदार या जो बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग हैं वो रहे हैं, जिसमें एथनिक जो नेशनलिस्ट हैं वो भी हैं और जो प्रो पाकिस्तान या फेडरेशन अपने आप को कहते हैं वो भी सरदार हैं। तो ये 18 CMs इनके पास पैसे हर वक्त आए रहे हैं और रिसोर्सेज हुकूमत के रियासत के। अब उनसे भी सवाल बनता है कि हकूक़ आपने देने या किसी और एंटिटी ने देने। तो पहले तो ये हमें वाज़ेह करना है कि हकूक़ की जंग कौन कर रहा है और ये दुकान कौन इस्तेमाल कर रहा है। दूसरी बात ये कि मुज़ाकरात किससे करने, किस बात पे मुज़ाकरात करने। अगर आपने बंदूक उठाया है, आप रियासत के या रियासती इदारों की गनपट्टी पे बंदूक रख के आप अपने मुतालबात मनवाना चाहते हो, तो ये एक बहुत ही कमज़ोर रियासत होगी जो बंदूक पे आप एक न्यूक्लियर पावर को मजबूर कर सकते हैं कि हमने इस खित्ते को हमने काटना है और इसका हमने पीस और बनाना है और इस पीस को हमने फिर जिधर भी ले जाएं वो हम ले जा सकते हैं। लिहाजा ये तो कोई मुज़ाकरात हो ही नहीं सकते इन लोगों के साथ जो उन्होंने बंदूक उठाया है। बाकी ये कि
جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ مذاکرات آپ کس وقت کرتے ہیں، مذاکرات ہر آدمی سے ہو سکتا ہے، ہر آدمی سے انگیجمنٹ ہو سکتی ہے، بھائی سے اگر ناراض ہو اس سے ہو سکتا ہے، مایوس ہو اس سے ہو سکتا ہے، ریاست کرتی ہے، ہم اپنی برادری میں کرتے ہیں، جرگہ سسٹم ہمارا ہے، تو اس میں تو کوئی ابہام ہے ہی نہیں. اگر دو بندے لڑائی کرتے ہیں اس میں جرگہ آتا ہے، ایک کو انگیج کرتے ہیں دوسرے کو نیوٹرلائز کرتے ہیں، وہ تو ہمارا ایک سوشل پولیٹیکل ایک سیٹ اپ میں اس کا ایک میکینزم اور ٹیمپلیٹ ہے. لیکن یہاں پہ تو ہمیں ایک لائن کھینچنی چاہیے کہ جنہوں نے بندوق اٹھایا انہیں کائنیٹیکلی ختم کرنا ہے. دے ہیو ٹو بی فنشڈ آف، نو ادر آپشن. باقی جو بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم ناراض ہیں، ہم مایوس ہیں، مایوس تو ساؤتھ پنجاب میں بھی لوگ ہیں، ان کو بھی جو ہے کھانا نہیں مل رہا، ان کے بھی گورننس کے ایشوز ہیں، وہاں پہ بھی پسماندگی ہے. کیا وہ بھی بندوق اٹھائیں گے؟ اسلام آباد میں نکلے 2 کلومیٹر کے بعد بہت سے گاؤں ایسے ہیں جہاں پانی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، بنیادی چیزیں نہیں ہے. ابھی پنڈی میں آپ جائیں، ہر دوسرے آدمی کا ہیپیٹائٹس سی اور ہیپیٹائٹس بی ہے، اسپتالوں کا ایشو ہے. آپ کے پی میں ساؤتھ پنجاب میں ساؤتھ کے پی میں جائیں یہی مسائل ہے. آپ رورل سندھ میں جائیں تو اس کو کہ ڈپریویشن ہے، کہ مایوسی ہے، کہ ناراضگی ہے، کہ ہمارا ماضی میں کسی نے کوئی مطلب گائے ذبح کی ہے، اس بنیاد پہ ہم نے بندوق اٹھایا، لہٰذا آپ مذاکرات کرو. اس کا کوئی دکھ نہیں. ایک اس کا پہلو یہ ہے کہ جب کوئی بھی ہم بھی میں طور پر لکھتے ہیں، کوئی بولتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں جی کہ وہاں تو آپ کی اسمبلی موجود ہے، آپ کے سینٹ میں نمائندگی موجود ہے، آپ کی قومی اسمبلی میں موجود ہے. تو آگے سے جواب یہ آتا ہے ایک رٹایا کہ جی جو لوگ بلوچستان کے سیاسی نمائندے ہیں اس وقت وہ کمپرومائزڈ ہیں، وہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہینڈ پکڈ ہیں، زیادہ سخت الفاظ استعمال کر کے ٹاؤٹ ہیں. جی اس کو کس طرح سے آپ نریٹ کریں گے؟ پہلی بات ہوئی کہ اگر ہم نے اس بحث میں پڑھنا ہے تو پھر میں ادھر سے 1 یونٹ سے شروع کروں گا. 3 بڑے خاندان بلوچستان کے اسٹیبلشمنٹ کے ایما پہ بلوچستان میں گورنر بنے، وزیر اعلیٰ بنے. اس میں نواب اکبر خان بگٹی صاحب تھے، اس میں خیر بخش مری کے 3 بچے جو وزیر بنے بعد میں، آج وہ باغی ہیں، اس میں 2 باقی جو اسٹیٹ کا حصہ ہیں 3. اس کے علاوہ سردار عطا اللہ مینگل صاحب بلوچستان میں ہائیسٹ پوزیشن میں رہے ہیں، اختر مینگل صاحب CM رہے ہیں. اس کے علاوہ جو باقی یعنی سردار ہیں جو پرو فیڈریشن بھی رہے ہیں، میں نام لے لوں گا، آج ان کے پر پوتے جو ہے وہ اقتدار میں ہیں، وہ یہ سارے مرات انجوائے کر رہے ہیں. تو یہ سارے وہ لوگ ہیں جن کو اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ حاصل رہی ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ لوگ اسٹیبلشمنٹ کے یا ریاست کے سپورٹ کے بغیر گورنر بنے، CM بنے، تو یہ مذاق خیز بات ہے. تو کیا یہ لوگ جو تیسری نسل آج اقتدار میں ہے، انڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی، کیا یہ عوام کے نمائندے ہیں؟ نہیں، یہ اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے رہے ہیں. یہ سارے آج بھی ہیں میرے خیال سے، اور یہ ان کو مسلط کیا گیا ہے ہم پہ، عام بلوچ پہ، عام پشتون پہ، عام ہزارہ اسپیکنگ کمیونٹی کے لوگوں پہ. یہ کیا عوام کے نمائندے؟ بالکل نہیں ہے. ان کے پاس 200 گارڈ ہے، ان کے پاس ریاست کی طاقت رہی ہے، ان کے پاس پولیٹیکل آفس ہے. آج یہ جو روڈوں میں آئے ہیں کس لیے آئے ہیں؟ اس لیے نہیں آئے کہ لوگوں کو کھانا دینا ہے، ورنہ یہ اپنے حلقے میں دے دیتے. اس لیے نہیں آئے کہ لوگوں کو نالی اور سڑک دینا ہے، ورنہ یہ اپنے وڈ میں دے دیتے، ڈیرہ بگٹی میں دے دیتے، اپنے جو سبی میں ان علاقوں میں جہاں پہ ان کی 50 سال سے کانسٹیچوئنسیز ہیں وہاں پہ دے دیتے. ورنہ ان کے بنگلے لاہور، دبئی، لنڈن، وہاں پہ تو نہیں ہوتے. اسمبلی تو موجود ہے نا، الیکٹڈ اسمبلی موجود ہے. دیکھیے اسمبلی کی میں بحث میں صرف ایک کہوں گا کہ یہ لوگ خود ریاست کی اس پیٹرنیج کو انجوائے کرتے آ رہے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں. آج یہ کہیں کہ ہم نے الیکشن میں حصہ نہیں لینا ہے تو ہم کہیں گے کہ واقعی جینوئن نمائندے ہیں. کیونکہ ہر آدمی جو الیکشن میں حصہ لیتا ہے وہ آتا ہے PSDP کے لیے، مراد کے لیے، وہ CM بنتا ہے، گورنر بنتا ہے، اور اس بنیاد پہ وہ فنڈ لے جاتا ہے ہر سال. وہ فنڈ پھر جیبوں میں جاتا ہے، وہ 200 گارڈ کے لیے جاتا ہے، تنخواہیں پہ جاتا ہے. یہ ایک نارمل روٹین ہے جو پچھلے 50 سال سے آ رہا ہے. 18 CM اس طرح منتخب ہوئے ہیں، اسی ریاست اور اسٹیبلشمنٹ کے ایما پہ یہ لوگ آئے ہیں. اب اگر یہ لوگ حقیقی نمائندے ہیں اور آج کی اسمبلی میں جو بیٹھے ہیں وہ نہیں ہے، تو مجھے بتائیں کہ جو 50 سال سے یہاں پہ آئے ہیں کیا وہ I'm sorry to say that اب ان کے پوتے ہیں، نواسے ہیں، بھتیجے ہیں، وہی ہیں. تو یہ لوگ کون ہیں کہ اسی ریاست کے، اگر یہ مجھے یا آپ کو یا جو اسمبلی آج بیٹھے ہیں اس کو حقیقی نمائندگی نہیں سمجھ رہے ہیں، نمائندے نہیں سمجھتے ہیں، اور تو یہ لوگ کس بنیاد پہ حقیقی نمائندے ہو گئے؟ الیکشن تو وہاں پہ مینپولیٹڈ ہے. ان کے حلقوں میں ٹپے لگتے ہیں. ٹپا عام مجھے کسی اور کو نہیں الیکشن میں حصہ نہیں لینے دے. کوئی بندہ کھڑا ہو سکتا ہے ان کے سامنے؟ کبھی بھی نہیں، 100 سال میں بھی کھڑا نہیں ہو سکتا. ہم نے دیکھا ہے گزشتہ چند دنوں سے کہ جناب سردار اختر مینگل صاحب، جناب محمود خان اچکزئی صاحب، اور کچھ دن پہلے کل پرسوں گورام بگٹی صاحب، یہ وہی نعرے لگا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں دعائیں مانگتا ہوں ان لوگوں پر جنہوں نے جعفر ایکسپریس پہ حملہ کیا. اچکزئی صاحب، محمود اچکزئی صاحب، آپ بھی اچکزئی ہیں تو اس لیے ساتھ نام لینا پڑتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی
ट्वीट देखा मैंने उनका, वो कहते हैं जी मुर्दाबाद फलां मुर्दाबाद। ये वही बातें कर रहे हैं जो मारंग बलोच कर रही है। अब इनका जो एक जगह पे कनेक्शन है, एक जगह पे इकट्ठे हो जाना, इसके पीछे ये क्या फिनोमेना है? तरीक़ाकार इनका बहुत सिंपल रहा है पिछले, अगेन मैं कहूँगा 50 साल। तरीक़ाकार ये, जब भी रियासत को ब्लैकमेल करना हुआ, रियासत की सपोर्ट हासिल करने के लिए इन्होंने ब्लैकमेलिंग की। ब्लैकमेलिंग के लिए 3 लेवरेजेस हैं। एक ये कि अगर आप ये नहीं करेंगे तो हम पहाड़ों पे चढ़ेंगे, अगर आप ये नहीं करेंगे तो हम पंजाब वर्सेस बलूचिस्तान लोगों के दरमियान जो नफरत है वो हम फैलाएंगे, अगर आप ये नहीं करेंगे तो हम पाकिस्तान को, बलूचिस्तान को रियासत से कट ऑफ करेंगे रोड ब्लॉक करके। ये 3 ऐसे हथियार हैं जो लेवरेज के तौर पे आज भी ये लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। लिहाजा इनका एक भाई जो है वो लश्कर बलूचिस्तान का सरबराह होगा, दूसरा जो है वो एक और मिलिटेंट ग्रुप को ऑर्गेनाइज कर रहा होगा, तीसरा जो है लंदन और स्विट्जरलैंड से ऑपरेट कर रहा होगा वहाँ बैठ के। एग्जैक्टली। तो मिलिटेंसी इन लोगों का एक हथियार है। ये जो लोग कहते हैं कि इनकी कोई ऑपरेशनल इंडिपेंडेंस है, वो गलत है। जो डायरेक्टली अटैक करते हैं उनके ऑपरेशनल इंडिपेंडेंस के लिए जो हैंडलर्स है वो बैठे हैं अफगानिस्तान और इंडिया के लोग हैं। यहाँ पे जिन लोगों को ये लेवरेज बना रहे हैं, इससे फ़ायदा उठा रहे हैं, वो यही सरदार लोग हैं, यही नवाब लोग हैं, यही लोग हैं जो पिछले 50 साल से करते आ रहे हैं, और आज भी ये हथियार है। लिहाजा इनका, जब तक हम इनका हथियार को न्यूट्रलाइज नहीं करेंगे, ये हथियार इस्तेमाल करते रहेंगे। वरना बड़े सरदार तो डेरा गाजी खान में भी है, साउथ पंजाब में भी है, KP में भी है, बड़े नवाब भी हैं, सिंध में भी है। कोई माइक हलाल ने रियासत को थ्रेट किए कि हम पहाड़ों पे जाएंगे। वहाँ पे क्या पहाड़ नहीं है? वहाँ पे 5 कलाशनकोव वाले नहीं है? वहाँ पे क्या जंगजू नहीं है? हर आदमी के पास है। तो ये एक स्ट्रेटजी है, एक मॉडस ऑपरेंडाई है जो पिछले कई दहाइयों से ये लोग इस्तेमाल करते आ रहे हैं। और यहाँ पे लाहौर और कराची में, सिंध में, कराची और इस्लामाबाद में, लाहौर और इस्लामाबाद में जो हमारी एलीट है, उन्होंने भी बलूचिस्तान के मसले को इनके एंगल से देखा है और इनके एंगल से तशरीह की है। लिहाजा इन्हें बलूचिस्तान अगर नज़र आ रहा है तो सरदार अख्तर मंगल की जो माइंडसेट है वो नज़र आ रहा है, जबकि बलूचिस्तान इससे ज़्यादा बहुत बड़ा है और कुछ और है। जो एक और इशू ये आता है कि जी बलूचिस्तान के जो वसाइल हैं, सुई गैस की बात होती है, ये बताइएगा कि सुई गैस की जो रॉयल्टी है वो मेरे पास तो कभी नहीं आई। वो कभी किसी उकाड़े के या साहिवाल के या लोधरा के बंदे के पास तो नहीं आती, वो बलूचिस्तान में ही जाती है। बलूचिस्तान के किसी सरदार के पास जाती होगी, हुकूमत के पास जाती होगी लाजमी। तो वो जब खर्च नहीं होती वहाँ पे तो वो उसका जवाब क्यों नहीं मांगा जाता? और फिर जो बलूचिस्तान में रहने वाले वो लोग हैं जो इंसर्जेंसी में शामिल नहीं है, वो उनसे क्यों नहीं पूछते? वो जवाब क्यों नहीं देते कि भाई गैस अगर इस्लामाबाद में आती है तो लोग खरीदते हैं ना, कोई मुफ्त में तो नहीं आती। इसका जो जवाब क्यों नहीं दिया जाता इस बात का? देखिए, अगेन इसको जवाब देने के लिए ना रियासत के पास मौसर लोग हैं बयानिए की हद तक, ना बलूचिस्तान गवर्नमेंट के पास हैं, ना मरकज़ी गवर्नमेंट के पास है। लिहाजा वो जो मिथ प्रोपेगेंडा जो बयानिया कौम परस्तों का, नस्ल परस्तों का बलूचिस्तान के या इन दहशतगर्दों का है, उसी को ये लोग रिसाइकल करते हैं और उसी के बुनियाद पे बलूचिस्तान के बारे में एक राय बनाते हैं। वो लोग जो बलूचिस्तान से बाहर बैठे हैं, जिसमें मैं और आप हो सकते हैं, जिसमें आपकी मतलब मेरे घर में बैठे लोग हो सकते हैं जिन्होंने बलूचिस्तान कभी देखा नहीं, मिसाल के तौर पे। तो ये आम लोगों का ओपिनियन उसी रेट्रिक्स पे जो ये लोग करते हैं वो बनता है। फैक्ट्स पे कोई नहीं जाने के लिए तैयार है। फैक्ट नहीं है। फैक्ट्स क्या है? फैक्ट्स ये कि रियासत का एक इंच पे हक है। जहाँ पे वसाइल है, रियासत 50% पार्टनर है। पाकिस्तान एक नेशन स्टेट है, बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है। किसी को पसंद है या नहीं है, ये रियलिटी है। जब तक नेशन स्टेट जिसका नाम पाकिस्तान है, इसका नाम है और बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है, वहाँ पे जो भी रिसोर्सेज हैं वहाँ पे 50% स्टेक होल्डर जो है वो रियासत पाकिस्तान है। एक ये फैक्ट है। दूसरा फैक्ट ये कि जो वसाइल बलूचिस्तान को रॉयल्टी के मद में मिले हैं वो करप्शन की नज़र हुए हैं या वो सरेंडर हुए हैं। 2 तरीक़ों से वो मिसयूज़ हुए हैं। आज भी इस साल 1000 से ज़्यादा, ऑलमोस्ट 1000 बिलियन बजट वहाँ पे है। टोटल बलूचिस्तान की रेवेन्यू जनरेशन 48 है अरब। अच्छा, इसके साथ जो टोटल 150 से 200 रॉयल्टी है गैस और उनके मद में, वो बलूचिस्तान को मिल रही है। बाकी जो गैप है वो फेडरेशन पूरा कर रहा है, दूसरे सूबों के टैक्सी से पूरा हो रहा है। ये कोई अप्रिशिएट नहीं करता कि दूसरे सूबे बलूचिस्तान की डेवलपमेंट में कितना हिस्सा डाल रहे हैं। अब डेवलपमेंट क्या है? यानी PSTP आपको दे रहे हैं। अब वो PSTP जब बलूचिस्तान में आती है तो वो या करप्शन की नजर हो जाती है। 60% ज्यादा कमीशन है आज भी एज आई स्पीक। अच्छा, इस करप्शन को अभी तक हमने नेशनल सिक्योरिटी कंसर्न या चैलेंज नहीं किया, हालांकि ये सबसे बड़ा मसला है। तो आपको जो वसाइल मिल रहे हैं, यानी अगर आपका भाई है और वो ड्रग्स एडिक्ट है, वो नशई है, तो आप कितने वसाइल देने के लिए तैयार होंगे, जबकि वो वही वसाइल यूटिलाइज नहीं कर रहा। लिहाजा इस लॉजिक में कोई वजन नहीं है
ہے کہ چونکہ ہمارا گیس ہے وہ آپ لے جا رہے ہیں. یہ ایک ایسا مت ہے جو یہ اپنا دکان چمکانے کے لیے بلوچستان میں 50 سال سے چورن بیچتے آئے ہیں. ایک اور فنامنا ہے کہ جی زیادتی ہو گئی واقعی، چلے مان لیا اور ہوئی ہوگی، کہیں نہ کہیں زیادتی ہو جاتی ہے لوگ. اب اس کا حل کیا یہ ہے کہ آپ جو ہیں وہاں جو لوگ ٹریول کرتے ہیں، جو وہاں پنجاب کے لوگ جاتے ہیں، خیبر پختونخوا کے لوگ جاتے ہیں یا سندھ کے لوگ آتے ہیں، آپ ان کو اتاریں بس سے اور آپ ان کو ان کا شناختی کارڈ دیکھ کے، اور زیادہ تر یہ پنجابی کے ساتھ ہو رہا ہے. پچھلے 1.5 سال میں 300 سے زیادہ تقریباً لوگ قتل ہو چکے ہیں. اب یہ فنامنا جو ہے، کیا محرومی کا ازالہ یہ ہے کہ آپ پنجابیوں کو مار دیں؟ یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ جن لوگوں کو ریاست پاکستان نے پچھلے 50 سال میں، پھر میں کہوں گا وزیر اعلیٰ بنائے، گورنر بنائے، سی ایم بنائے، یہ سردار نواب آج بھی یہ نفرت سسٹمیٹک طریقے سے بلوچستان میں پھیلا رہے ہیں. اور وہ کیا ہے، ایک دشمن کو کھڑا کرو اور اس پہ سارا بلیم ڈالو. دشمن کون ہے؟ پنجابی کمیونٹی. اب ان کو پتہ ہے کہ وہاں پہ جو بیچارہ مزدوری کے لیے آیا ہے انہوں نے تو بلوچستان کے وسائل نہیں کھائے. وہ کوئی ایلیٹ ہے اس نے کھائے ہوں گے، ایلیٹ میں تو یہ بندہ شامل نہیں ہے. تو آپ ایلیٹ کو 10 گالیاں دیں. دھوبی ہے، کوئی نائی ہے، کوئی کلی ہے، کوئی کسی جگہ چپڑاسی ہے، وہ ایسا بندہ تو نہیں ہے کہ جو یہ نفرت کڑی، یہ جو بیانیہ ہے یہ اصل میں اسٹیٹ کو بلیک میل کرنے کے لیے یہ طریقہ کار ہے. اب اس بیانیے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے جو یہ دہشت گرد فٹ سولجرز ہیں ان کے لیے یہ آسان ہے کہ آپ ان کو شہید کرو. اور دنیا میں بھی اس طرح کے قتل عام کی کوئی مثال کسی صدی میں نہیں ہے، یہ صرف بلوچستان میں ہو رہا ہے. تو اس کے ذمہ دار بھی یہ لوگ ہیں جو آج تک ریاست پاکستان کو کھاتے آ رہے ہیں، جو آج تک ان کے جو پرکس اینڈ پریویلیجز ہیں اس بنیاد پہ یہ لوگ آج بدقسمتی سے اسی اسٹیٹ کو اور انہیں پاکستانی کمیونٹیز کو، جس میں لوکل بلوچ بھی ہے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ لوکل بلوچ کو یہاں پہ کوئی مینشن نہیں کر رہا. مخبر کے نام پہ آج ان کا قتل عام جاری، پشتونوں کا جاری ہے. ابھی مزدوروں سے وہاں پہ جو ہرنائی میں جو تھے مزدور تھے 12 پشین کے لوگ تھے شہید ہوئے ہیں. اسی طرح باقی کمیونٹیز کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. تو یہ سارے لوگ، اب پنجابی کمیونٹی ہمارے ساتھ 2 سینچری سے زیادہ بلوچستان میں رہ رہے ہیں، وہ ہم سے زیادہ لوکل ہیں. آپ اندازہ لگائیں جب 200 سال میں آپ ایک بندے کو فورنر سمجھتے ہیں تو اس کا مطلب آپ ریسسٹ ہیں، آپ سپرمیسسٹ ہیں، آپ ڈیموکریسی کو نہیں مانتے، آپ برابری کو نہیں مانتے، آپ ایکوٹی کو نہیں مانتے، اور آپ صرف رنگ، نسل، تعصب کی بنیاد پہ ایک کمیونٹی کا قتل عام کر رہے ہیں. ایک لوگ اور تجویز دیتے ہیں جی کہ نیشنل لیڈرشپ جو ہے نا وہاں جائے. آج کل باتیں ہو رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب وہاں جائیں یا جائیں گے اور وہاں بات کریں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے اس اسٹیچر کے لوگ اگر جائیں گے وہاں تو کوئی بات چیت سے حل نکل سکتا ہے؟ دیکھیے یہ لوگ صرف سٹیٹس کو جاری رکھ سکتے ہیں. سٹیٹس کو کیا ہے؟ ان کے جو دوست ہیں، جو پولیٹیکل آلائز رہے ہیں، جو مصیبت کا پیش خیمہ رہے ہیں اور آج بھی ان کے مین انسٹرومنٹ ہے، پارٹ آف دا پرابلم، ان کے ساتھ یہ مذاکرات کریں گے، ان کو ریہیبلیٹیٹ کریں گے، ان کو بحال کریں گے اور ان کو بلوچستان کے لوگوں پہ بیچیں گے. دیکھیے بلوچستان کا کرائسس، میں نے اشارہ کیا، گورننس بروکن کرائسس ہے، پولیٹیکلی بروکن پروسیس ہے، وہاں پہ اکنامکلی بروکن اور ڈس آرڈر ہے. یہ ڈس آرڈرز کو آپ نے صحیح کرنا ہے تو آپ یوتھ کو انگیج کر سکتے ہیں. آپ جو ہے وہاں پہ بلوچوں کو، عام پشتونوں کو، عام پنجابی کمیونٹی کے لوگوں کو جو اسٹیک ہولڈر ہیں، آپ نے ابھی تک شیئر ہولڈر کو ابلائج کیے. شیئر ہولڈر میں کس کو کہتا ہوں؟ یہ سردار جو حکومت میں ہیں، جو ہر حکومت میں ہیں، جو حکومت میں نہیں آنا چاہتے ہیں، لیکن اسٹیک ہولڈر کو آپ انگیج نہیں کر پا رہے ہیں. اسٹیک ہولڈر کون ہے؟ عام لوگ ہیں. عوام کو آپ کبھی بھی نہیں ابھی بھی پرائم منسٹر صاحب آئے تھے بہت معذرت کے ساتھ، وہ انہی لوگوں سے ملے ہیں. اب مالک بلوچ کون ہے؟ مالک بلوچ کا یہ دکان ہے، وہ سی ایم بننا چاہتے تھے، نہیں بن سکے. اب ان کے بھی ایمبیشنز ہے. اس کے لیے جو بھی بیانیہ ہے، پہلے تو آپ ایک غلط آدمی سے ڈیل کر رہے ہیں کیونکہ وہ آپ کا دوست ہے، وہ آپ کے ساتھ ہے، آپ کو ایڈریس معلوم ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کا بیانیہ یہ لے کے آئے گا اور یہ حقیقت ہے اور یہ عقل کل ہے. اچھا دوسرا آپ کے پاس آپشن سردار افضل مینگل کا ہے. اچھا وہ اوپنلی کہہ رہا ہے کہ ہماری دعائیں بلیسنگ ہے دہشت گردوں کے ساتھ ہے. تو آپ ایسے لوگوں کو ریاست، ایک دفعہ پھر ریاست کو بلیک میل کر کے ان لوگوں کو گڈ بک میں لا کے ان لوگوں کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ آپ آئندہ 70 سال میں بھی یہی لوگ آپ کے آقا ہوں. آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ اب سلوشن بھی تو ہوگا نا کوئی نہ کوئی آپ کے ذہن میں. ریاست کو مختصر الفاظ میں ریاست کیا کرے؟ 1-2 بڑے کام جس سے آپ اس مسئلے کے حل کی طرف جائیں. حل تو فوراً نہیں ہوگا ظاہر ہے، دیکھیے حل کی طرف پہلا حل یہ ہے کہ جن لوگوں نے بندوق اٹھانا ہے، بندوق کی زبان سمجھتے ہیں، انہیں بندوق کی زبان میں ہی جواب دینا ہوگا. ایک دوسری بات یہ کہ جو روایتی لیڈرشپ
ریاست پاکستان نے پچھلے 50 سال میں ان سرداروں کی شکل میں بلوچستان پہ مسلط کی ہے، ان کو مائنس کرنا ہوگا تاکہ پاکستان کے جینون لوگ ڈیموکریسی میں آ جا سکے. الیکشن میرے اور آپ جیسے لوگ بھی ان 200 بندوقوں والوں کے سامنے کھڑے ہو کے اسمبلی میں ممبر بن سکے. تو جینون لوگوں کو، عام لوگوں کو آپ نے امپاور کرنا ہوگا. تیسری بات یہ کہ اس وقت جو گورننس ڈس آرڈر ہے، جو اکنامک ڈس آرڈر ہے، اس کو آپ نے ایڈریس کرنا ہے تاکہ جو ریئل اسٹیک ہولڈرز ہیں، ناٹ جو کارپوریٹ پولیٹیکل شیئر ہولڈرز ہیں، ریئل اسٹیک ہولڈرز کو حصہ پہنچے، شیئر پہنچے، ریاست پاکستان کے بینیفٹ ان تک پہنچیں، جس میں اسپتال ہے، روڈ ہے، جاب ہے. ان کی قسمت کے فیصلے ریاست پاکستان نے شیئر ہولڈرز کے ذریعے نہیں کرنے، جینون اسٹیک ہولڈرز کے ذریعے کرنے، جو عام آدمی ہے، جو وہاں سے جیت سکتا ہے، جو ان لوگوں کا سامنا کر سکتا ہے. لیکن اس کے لیے انیبلنگ انوائرمنٹ ریاست نے دینی. بہت شکریہ جان اچکے سے، بڑی تفصیل سے بات کی. اور اس ساری گفتگو کا 2 اگر نکات میں سمجھتا ہوں میری دانش میں. ایک تو یہ ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے بندوق اٹھا لی ان کے ساتھ بندوق کی زبان میں بات کر کے ان کا کلا کما کیا جائے، اور وہ عناصر بلوچستان کے وہ عوام جو اصل اسٹیک ہولڈر ہیں، عام آدمی ہیں، عوام کے نمائندوں کے ساتھ، یعنی اصل عوام کے ساتھ بات چیت کی جائے اور ان کے مسائل کو ایڈریس کیا جائے. اور وہ ایڈریس کرنے کے لیے ضروری ہے کہ براہ راست بلوچستان کے عوام، جو بلوچستان کے پشتون ہیں، بلوچی ہیں، بروہی ہیں، پنجابی ہیں یا آباد کار ہیں، ان سب سے بات کی جائے اور نوجوان کو انگیج کیا جائے، اور نوجوان کو انگیج کر کے اس کی رائے جانی جائے اور اس کے مسئلے کا حل تلاش کیا جائے. دوسری بات کہ یہ سارے مسائل اپنی جگہ پر ہیں، یہ سارے طریقہ کار اپنی جگہ پر ہیں، لیکن ایک چیلنج جو ہے وہ ضرور دیا ہے جان اکری صاحب نے کہ یہ ایک ایٹمی ریاست ہے، اور آج تک ساری تخریب کاری کے باوجود، ساری دہشت گردی کے باوجود اور رشوت دانی کے باوجود کوئی طاقت جو ہے وہ پاکستان کا 1 انچ جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکی اور نہ ہی وکیٹ کرا سکی ہے. چونکہ اس کے پیچھے ریاستی طاقت ہے اور حکومت ہے اور عوام کی ول ہے. عوام کی ول کو اگر پہچانا جائے تو پھر میرا خیال ہے یہ مسائل جو ہیں ان کا حل نکل سکتا ہے. اپنے میزبان طارق چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.